आप तमाम दोस्तों का इस्तकबाल है हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, ना हक के लिए उठे तो शमशेर भी फितना, शमशेर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। नाज़रीन किराम, इस वक्त हम मौजूद हैं शुमाली कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा के मच्छीपुरा गाँव के अंदर, और आज इस गाँव के अंदर एक तवारीखी काम हाथ में लिया गया है। जी हाँ नाज़रीन किराम, आज इस बस्ती के अंदर जो वक्त की अहम ज़रूरत है, मदरसा एक कायम किया गया, मदरसा फातिमा ज़हरा लिल बनात, जो हमारी माशरे की बच्चियों के लिए कायम किया गया है। तो किसी ने क्या खूब कहा है, होम इज़ बेटर इफ़ द मदर इज़ एजुकेटेड। और इस मदरसे के अंदर हमारी माशरे की ख़वातीन, हमारी माओं को जो है एजुकेट किया जाएगा। तो इस मुबारक मौके पर यहाँ पर हमारे वादी कश्मीर के एक मारूफ और मशहूर जो मुबलिग हमारे जो हाफिज़ आदिल सदीकी साहब, जो यूथ आइकन हमारे इस वक्त वादी कश्मीर के हैं, उनकी मुबारक हाथों से जो है इस मदरसे की बुनियाद रखी गई है। बिलखुसूस मेरे साथ मौजूद हैं बात करने के लिए। उन जनाब आपका इस्तकबाल है हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। जानना चाहेंगे आज आपकी मुबारक हाथों से जो है इस मदरसा फातिमा ज़हरा की बुनियाद रखी गई, क्या कहना चाहेंगे इस मदरसे के हवाले से? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। आप सबके इल्म में है, हम इस वक्त मदरसा फातिमा ज़हरा जो हिंदवारा इलाके में बिल्कुल मुत्तसिल मच्छीपुरा हिंदवारा, बिल्कुल हम यहाँ है। आज संग बुनियाद के सिलसिले में आए, जो हमारी माओं बेटियों के लिए यहाँ एक मदरसा कायम होने वाला है। वो तो मुफ्ती साहब के घर में चल रहा है। मुफ्ती साहब की कुर्बानी कई सालों से रही, अपने घर में मदरसा कायम करना। तो बुज़ुर्गों की दुआओं से, मुफ्ती साहब की मेहनत से, तो आज मुफ्ती साहब ने अपनी ज़ाती कुर्बानी दी, ज़मीन में यहाँ संग बुनियाद डाली, अपनी वरासती ज़मीन है इनकी। तो आज हम यहाँ आए तो बड़ी खुशी हो गई, क्योंकि हम चाहते ही है, अगर आपने देखा होगा जो गवर्नमेंट के स्कूल होते हैं वहाँ लिखा होता है मर्द पढ़ा फ़र्द पढ़ा, औरत पढ़ी तो ख़ानदान पढ़ा। तो असल में जो बच्चे का पहला दरसगाह, मकतब और मदरसा होता है वो माँ की गोद होती है। पहले ज़माने में हमारी माएँ बच्चों की तरबियत जो करती थी गोद में ही करती थी। वो रोती थी, हमारे माएँ उनको लोरियाँ सुनाती थी, अल्लाह घूर घूर अल्लाह अल्लाह। जो बच्चे बड़े बड़े होते थे उनकी ज़ुबानों पर भी हो रहता था अल्लाह अल्लाह। जब वो बूढ़े होते थे या जो ज़मीन में होते थे तो अल्लाह अल्लाह करके करके काम करते थे। जब मरने का वक्त आता था तो वो आराम से पढ़ते थे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद, तरबियत होती थी। आज की बेटियां माएँ सारी तो एक जैसी नहीं है, म्यूजिक सुनाती है, ड्रामा सुनाती है, डिस्को करती है। तो वही बेटियां कल जाके गलत ताल्लुकात में मुब्तला होती है। वही बेटियां कल म्यूजिक और सिंगर, डांसर क्या क्या बनते हैं। तो माँ बाप के लिए भी जवाल, दीन के लिए भी वो बड़ी शर्मिंदगी का सबब बनते हैं, भक्त करती है लड़कियाँ। तो मदरसे कायम इसलिए किए जाते हैं ताकि यहाँ हमारे माशरे की बेटियों को कुरान की तालीम दी जाए, अल्लाह का तारुफ़ किया जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ़ किया जाए, अपने वालिदैन का तारुफ़ किया जाए। तो मकसद यही है। ये बेटे आप बेटे भेजो, अलबत्ता मकसद मदरसा दो चीज़ें होती है बुनियादी, एक होता है मकसद, एक होती है ज़रूरत। ज़रूरत है मदरसे की बिल्डिंग होना, गर्म पानी होना, ठंडा पानी होना, खाना पीना, ये लोगों का काम है। लोग ये चीज़ें करेंगे, बिल्डिंग बनाएंगे, खाने पीने का इंतज़ाम करेंगे। एक है मकसद, मकसद होता है मदरसे का कुरान, तालीम, इल्म दीन, ये है मकसद। तो मदरसे वाले एक काम करेंगे, अवाम एक काम करेगा। आवाम करेगा एक काम, वो मदरसे वालों की मावनत करेंगे, जो ज़रूरत वो करेंगे ज़रूरत का काम, बिल्डिंग वगैरह। तो मदरसे वालों को फ़र्ज़ बनता है ये लोगों को मकसद का काम दे। हाफिज़ा, आलिमा, फाजिला, यही बेटियां मदरसों से निकल के जब कल ये जाके शादी करेगी अच्छी बीवी बनती है। दीन है ना, दीन से ही शोहर की पहचान होती है। अक्सर हमारे घरों में शादी के बाद 1 महीने के बाद ही तलाक होता है। वजह, बीवी होती है अनपढ़, जाहिल होती है। और किसी इंग्लिश जाने के ना, विदाउट एजुकेशन ए मैन इज लाइक ए फिश विदाउट वाटर विच अल्टीमेटली डाइज इटसेल्फ। अनपढ़ जब बीवी बनती है ना, जरूरी बात ये शोहर को भी मारेगी, सास बहू और उसको भी मारेगी, तो इसका रिश्ता ही टूट जाता है। जब मदरसे में पढ़ा हो, इल्म पढ़ो, मैं नहीं कहता हूँ इंग्लिश वाले सारे खराब है, नहीं नहीं नहीं, अच्छे भी है, लेकिन मैं कहता हूँ असल जो ज़मीर बेदार करता है, आंखों का नूर, वो है इल्म दीन। जनाब जानना चाहेंगे बिलखुसूस मच्छीपुरा के लिए, बिलउमूम इलाके हंदवारा के लिए क्या गुजारिश रहेगी इस मदरसे के हवाले से, क्योंकि अभी बुनियादी काम है, एक तो एडमिशन के हवाले से, दूसरा ज़रूरत के हवाले से हुकूमत की क्या पहले मैं इस इलाका और इस गाँव खासकर मच्छीपुरा, मैं तो कहता हूँ ये अल्लाह का फजल इन पर हुआ कि यहाँ मदरसा कायम। बिल्कुल, क्योंकि संग बुनियाद जहाँ कुरान, असल में जब अल्लाह मोहब्बत करता है किसी से, उसे इल्म का, कुरान का नूर अता करता है, इल्म का नूर अता करता है सीने के लिए जब किसी बंदे को। लेकिन मैं कहता हूँ जहाँ कुरान की बुनियादी पड़े, मदरसा ही बने,
اس کا مطلب یہ ساری بستی اللہ کو پسند ہے. تو اس کا مطلب جب اللہ بندوں میں کسی کو پسند کرتا ہے نا اسے علم دین عطا کرتا ہے. لیکن میں کہتا ہوں جب علم دین کا مرکز ہی کہیں بن جائے اس کا مطلب وہ بستی مبارک ہے. اس کا مطلب کچھ نہ کچھ اس بستی میں ہے, اللہ نے چن لیا. تو ان بستی والوں کو یہ ذمہ داری بنتی ہے, اگر اللہ نے ان کو ایک ذمہ داری سونپی ہے کہ ذمہ داری پہلے یہ بنتی ہے پہلے یہاں یہ کام کرے کہ سنگ بنیاد آج پڑی, اب اس کے بعد تو بنیاد دینی ہے, اس کے بعد تو تعمیر ہوگا. جب تعمیر ہوگا تو بچے آئیں گی تبھی تو پڑھ سکتے. یہ لڑکوں کا معاملہ مت ہے تو پردہ کے بغیر رکھیں گے ایسی گراؤنڈ میں لڑکوں کا, یہ تو لڑکیوں کا معاملہ ہے. عورت کا معنی یہ پردہ. میں کہتا ہوں لڑکوں کے مقابلے میں عورتوں کو زیادہ تعمیر ہونی چاہیے. پانی کا انتظام ہونا چاہیے, نظم و ضبط ہونا, پردے کا لحاظ, گرم پانی ٹھنڈ پانی. عورتیں تو نازک ہے, یہ بیچارے باہر مت جا سکتے. لڑکے جائیں گے گھر, اگر پانی نہیں ہوگا تو گھروں میں بھیج دیں گے, جاؤ کر کے وضو آؤ. یہ قوم کا سرمایہ ہوتا, امانت ہوتی ہے, ان کو پانی یہی ہونا چاہیے. تو میں کہتا ہوں ان بستی والوں کو یہ فرض بنتا ہے. یہ ضروری نہیں اس گاؤں کی بچے یہاں آئے, علاقے کی بچے تو یہ مہمان نوازی کرے. پہلے ان کو تعمیر کرنی ہے, تعمیر میں مفتی صاحب کا بھرپور معاونت کرنی ہے, مدد کرنا ہے, قدم بہ قدم ساتھ رہنا ہے کیونکہ اللہ نے چن لیا ہے. تو اس کے بعد دوسرا فرض ان پر بنتا ہے کہ تعمیر کے بعد اپنی بچوں کو پہلے یہاں بھیجنا ہے, اپنی عورتوں کو. یہ ضروری نہیں ہے ٹین ایج گرلز کو یہاں بھیجے, نہیں, عورتوں کو بھیج سکتے ہیں. شادی شدہ مائیں وہ آئے, قرآن پڑھے, نماز سیکھے, وضو کے مسائل, غسل کے مسائل, یہی مقصد ہے. یہ بستی والوں کو فرض. باقی مفتی صاحب, اساتذہ, استانیہ, ان کا پھر فرض بنتا ہے علم دین دینا, تعلیم دینا. ہاں یہ چلے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ حافظ عادل صدیقی صاحب جنہوں نے بہرحال آج اس کی مبارک ہاتھوں سے اس کی بنیاد پڑی. تو بات کرنا چاہوں گا جو اس کے مینٹر ہے جو ہمارے یہاں مفتی وسیم صاحب سے میں بات کرنا چاہوں گا, آپ تھوڑا آگے آ جائے. بہرحال یہ ہمارے یوا جو ہیں بہرحال جب جوانوں کے اندر جذبہ ہوتا تو بہرحال ایسے کام ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. مفتی صاحب آپ کو ہماری طرف سے مبارکباد. اتنا بڑا حوصلہ, 1 سال یا کہیں سال سے آپ اپنے گھر کے اندر پڑھا رہے, آج الحمدللہ ایک بلڈنگ کا کام ہاتھ میں لیا. تو سب سے پہلے آپ کو مبارکبادی. تو کیا کہنا چاہیں گے آج کے دن کے حوالے سے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ جو ہے یہاں پہ آ گئے. اصل میں جو ہے گزشتہ 3-4 سال سے ہم یہ مدرسہ چلا رہے ہیں اور اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے بالکل صحیح سلامت چل رہا ہے. اور آج 4 سال کے بعد یہاں پہ ایک دینی اجتماع منعقد ہوا جس میں اہل بستی نے, علاقے کے لوگوں نے کھل کر جو ہے تعاون کیا اور میں ان کا بڑا دل سے شکر ادا کرتا ہوں. چلے ہم جو جاننا چاہیں گے چونکہ بہت زیادہ مال کی ضرورت ہے, اکیلا یہ کام تو نہیں چل سکتا ہے. تو لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں, آپ کو دنیا بھر سے دیکھ رہے ہیں, تو کیا اپیل رہے گی اس مدرسے کے حوالے سے؟ جی مدرسے کے حوالے سے اپیل تو یہی رہے گی کہ فی الحال یہاں پہ جو ہے کام شروع ہو چکا ہے, لہٰذا تمام افراد سے, تمام حضرات سے یہی گزارش ہے کہ جہاں تک ممکن ہو اس مدرسے کی مالی معاونت کی جائے. چلیے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین یہ تھے اس ادارے کے مینٹر جنہوں نے بہرحال یہ کام ہاتھ میں لیا ہے. ہم گزارش کریں گے کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. اگر اس بھائی نے یہ کام ہاتھ میں لیا ہے, اب آپ کی اور میری ذمہ داری بنتی ہے ہم اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچائے. کرنا کیا ہے, ویژولز پر جو آپ کو اکاؤنٹ نمبر نظر آتا ہوگا, اس اکاؤنٹ کے ذریعے سے آپ دنیا کے کسی کونے سے بھی اپنا پیار, اپنی ہمدردی, اپنی محبت اس ادارے کو بھیج سکتے تاکہ کہیں نہ کہیں یہ ادارہ پھولے, یہ ادارہ ترقی کرے اور اس معاشرے کے اندر جو ہماری خواتین ہیں ان تک دین کا پیغام صحیح پہنچے. بالخصوص میں کہنا چاہوں گا اپنے کیمرہ پرسن سے, یہاں پر جو اس کا 3D ڈیزائن وہ دکھانے کی کوشش کرے گا آپ کو. یہ جو خوبصورت 3D ڈیزائن بہرحال اسی پیٹرن پر یہ جو بلڈنگ ہمیں تعمیر کرنی ہے اور اس کے لیے کافی پیسوں کی ضرورت ہے. آج الحمدللہ مچھی پورہ کے تمام عوام یہاں پر اکٹھے ہوئی تھی, حالانکہ ان لوگوں نے یہاں پر جو ہے اپنا مال ابھی پیش کیا, لیکن بہرحال یہ ہم سب کی قومی ذمہ داری ہے, یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے. یہ کسی کی پرسنل پراپرٹی نہیں ہے, یہ قوم کا اثاثہ ہے, یہ قوم کی پراپرٹی ہے. قوم کو مل جل کر اس پراپرٹی کو کھڑا کرنا ہے تاکہ کہیں نہ کہیں اس علاقے کے اندر جو ہے خواتین کے اندر دین کا کام آگے بڑھے. تو بہرحال ویژولز پر دیے گئے اکاؤنٹ کے ذریعے سے آپ اپنی ہمدردی, اپنا پیار اس ادارے تک پہنچا سکتے تاکہ یہ آپ کے لیے جو ہے صدقہ جاریہ بھی رہ سکتا ہے. تو آپ تمام دوستوں کا ہمارے ساتھ بنے رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ. دیجیے اپنے میزبان طاہر محی الدین کو مچھی پورہ ہندوارہ سے اجازت. اللہ نگہبان.